आई थिंक देखिए, जो आपने सेलिब्रेशन स्टॉक मार्केट में देखी है, उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि जो बजट को ये करार दिया गया है कि ये इस पर आईएमएफ के साथ हमारी अलाइनमेंट है, और आईएमएफ के साथ अलाइनमेंट होना ये इंश्योर करता है कि ये जो जुलाई में एक्सपेक्टेड है कि स्टाफ लेवल एग्रीमेंट जो है उनके साथ हो जाएगा, और उनके साथ जो डिस्कशन हुई है और उसके बाद ये बजट जो है वो अनाउंस हुआ है, तो उसमें जो आपके फाइनेंस मिनिस्टर का जो बॉडी लैंग्वेज भी था, उस हिसाब से जो है बड़ा कंफर्टेबल था कि हम इसके ज़रिए जो है वो आईएमएफ की जो है के साथ हम अलाइन हो जाएंगे। और फिर इसके अंदर ज़ाहिर जब आईएमएफ के साथ अलाइनमेंट का मतलब स्टॉक मार्केट ये समझती है कि आपकी जो मैक्रो इकोनॉमिक फंडामेंटल्स जो है उसमें इम्प्रूवमेंट आएगी, उसमें जो है वो बेहतरी आएगी, हमारी क्रेडिट रेटिंग में जो है वो इजाफे के चांसेस जो है वो हो जाएंगे। फिर दूसरी जो स्टॉक मार्केट ने वजह है सेलिब्रेशन की, वो ये है कि जो फाइनेंस मिनिस्टर ने ये बात की कि जो लोग पहले से टैक्स दे रहे हैं उन पे हम मज़ीद टैक्स जो है वो नहीं लगाएंगे, और उसका जो है वो भी आई थिंक उनके जो बजट प्रपोजल्स में इस चीज़ का जो है वो बिल्कुल इंडिकेशन है कि उन्होंने कोई कॉर्पोरेट टैक्स रेट को नहीं छेड़ा, डिविडेंड टैक्स रेट को नहीं छेड़ा, उन्होंने ये कैपिटल गेन टैक्स पे जो रिवाइज़ किया है उसको भी आई थिंक सिंप्लीफाई किया है ज़्यादातर, और ये है 1 जुलाई से जो ट्रांजैक्शंस होंगी उसके लिए जो है वो उसके ऊपर ये लागू होगा। फिर इन्होंने जहाँ जहाँ से नए रिसोर्सेज किए, क्योंकि 2 ट्रिलियन रुपीस के जो है वो नए टैक्सेस हैं, वो नए टैक्सेस जो है वो डिफरेंट वाइड स्प्रेड जो है वो किया उन्होंने। और तो जहाँ आरिफ भाई, ये जिन नए टैक्सेस की आप बात कर रहे हैं, ये इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं, फिर इसके अलावा पेट्रोलियम लेवीज़ के लिए बहुत बड़ी रकम मुख्तस की है, 1250 अरब। तो आम तासुर ये है कि इससे महंगाई तो बहरहाल बढ़ेगी, और ये एक इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स हम देखेंगे जिससे बड़ी मुश्किल से हमारी जान छूट रही है। ये आई थिंक आपने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स आप भी करते रहे हैं, और उसमें जो रिसर्च हेड्स आपके प्रोग्राम में भी आते रहे हैं, और वो जो इन्फ्लेशन का जो वो प्रोजेक्शन दे रहे हैं नेक्स्ट ईयर की, उसमें ये उन्होंने ये कहा कि हमने सब चीज़ों को इनकॉर्पोरेट कर लिया है। इसमें जो है ये पेट्रोलियम लेवी की एडिशनल उसको भी कर लिया है, और दूसरे जो इक़दामात हैं उनको जो है वो भी करके फिर वो जो रेंज बन रही है अगले साल की एवरेज इन्फ्लेशन की, वो 12 से 14% के दरमियान की जो है वो बनती है। तो लेकिन जो इस वक्त पाकिस्तान को जो ज़्यादा ज़रूरत है वो ये है कि हमारे पास फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आए, हमारे पास फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट आए, और वो है हमारे पाकिस्तान की ट्रेडिशनली हम देखा है कि बिजनेसेस जो हैं दे हैव बीन डूइंग गुड, दे हैव बीन डूइंग वेल, और इसी आपकी वजह ये इतना आप देखते हैं कि ये मुसलसल जो प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ है लिस्टेड कंपनीज़ में वो हमने इम्प्रेसिव देखी है। लेकिन पाकिस्तान का हमेशा जो प्रॉब्लम रहा है वो उसका अपना कंट्री रिस्क है, या हम जिसको कहते हैं गवर्नमेंट फाइनेंसिस की वीकनेस जो है वो हमेशा आड़े आती है। तो लोग जब पहला पाकिस्तान के बारे में देखते हैं तो उसके अपने इकोनॉमी के फंडामेंटल्स देखते हैं, फिर जाके वो कंपनीज़ को के ऊपर नज़र डालते हैं। तो वो उसमें अगर कोई भी स्टेबिलिटी आएगी तो वहाँ स्टॉक मार्केट के इन्वेस्टर्स जो है उसको जो है वो पॉजिटिव लेते हैं। और फिर एक और वजह जो आज सेलिब्रेशन नज़र आया, उसकी वजह ये थी कि पिछले कुछ दिनों से बहुत जो है वो गलत किस्म की र्यूमर्स और थी कि ये पता नहीं क्या होने वाला है, आप डिविडेंड टैक्स जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, नॉर्मल टैक्स रेट हो जाएगा, कैपिटल गेन टैक्स नॉर्मल टैक्स रेट हो जाएगा, और इस किस्म की जो थी, तो उसकी वजह से मार्केट जो है वो पिछले कुछ दिनों में जो है उसमें डिक्लाइन भी आया था। तो मार्केट ने मेनली उसको रिकवर भी किया है, और पर्टिकुलरली जो जी आरिफ भाई, ये इसमें इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये मार्केट रिलेटेड बात हो गई, लेकिन इसी बजट के अंदर हमने देखा है 12,900 अरब रुपए के अभी हमने रेवेन्यू का टारगेट रखा है।
مگر ایک بار پھر اس بجٹ کے اندر ہم نے ایگریکلچر سیکٹر کو بالکل معاف کر کے ایک طرف رکھ دیا، ذکر بھی نہیں ہوا اس کا اس پورے اندر. وہی بات کہ جی پروونسز اور پروونسز کیسے کریں گے، اس کی کوئی مشن کو اس کے حوالے سے کوئی ہم نے ریزالو نہیں دیکھی ہے. پھر اسی دوران ہم نے دیکھا کہ دیکھیں نا کس طرح سے ممکن ہے کہ جس کمپنی کی، جس پاکستان کی بیلنس شیٹ کا یہ حال ہو، وہاں پر آپ سرکاری ملازمین کی تیسرے سال مسلسل جو ہے 25% تنخواہ بڑھا دیں. پچھلے سال 35 بڑھائی تھی، اس سے پہلے 22% بڑھائی تھی. یہ کون سا ریشنل ہے، کون سا یہ کامن سینس ہے؟ اور اس میں آپ کو معلوم ہے کہ کس طرح کے وہ محکمے بھی شامل ہیں جو سر سے پاؤں تک جو ہے وہ رشوت میں ڈوبے ہوئے ہوتے ہیں، ان کی بھی تنخواہیں بڑھ گئی ہیں. اور پھر یہ کہ یہ بیچارے سیلریڈ کلاس والے جو ہیں، ٹھیک ہے اپر سلیب اور لوور سلیب ہے، مگر وہ بیچ والے جو وائٹ کالر ہیں ان کی تو بڑی مصیبت ہے نا. ان کے اگر 40-50 ہزار روپے ان کی ٹیکس میں بڑھ جائیں تو یہ تو بڑی مصیبت ہے. اس میں بہت ساری ڈسپیرٹی بھی ہے، ناانصافی بھی ہے. نہیں، یہ آئی تھنک اس پہ ڈیفینیٹلی مایوسی ہے کہ ایگریکلچر کو جو ہے وہ ٹچ نہیں کیا گیا ہے اس کے اندر، جس سے کہ جو ہے وہ جب وہ کہتے ہیں کہ ہم جہاں بھی انکم ہوگی وہاں ہم ٹیکس کریں گے، تو وہاں لوگوں میں جو ہے وہ بے شک مایوسی ہے. جہاں تک یہ سیلری کلاس کے اوپر جو کچھ انہوں نے ٹیکس بڑھایا ہے، آئی تھنک وہ ٹیکس جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ مارجنل سا ہے، بٹ اگر اس کو اوائڈ ہو جاتا تو وہ زیادہ اچھا تھا. لیکن اگر وہ کچھ تھوڑا سا لگ بھی گیا تو بہت زیادہ آئی تھنک وہ برڈن نہیں ہوگا. پھر ممکن ہے کہ کارپوریٹس جو ہیں وہ بھی اس چیز کا خیال رکھیں کہ اپنے جو امپلائیز کو جو ایڈیشنل ٹیکس کا برڈن ہے وہ کچھ شیئر کر لیں. اس طرح بھی جو ہے وہ کمپنسیٹ ہو سکتا ہے. تیسری بات، جو گورنمنٹ امپلائیز کی سیلری کو بڑھا کے اتنا جو ہے وہ برڈن بڑھانا، وہ میں سمجھتا ہوں اس میں جو ہے وہ پولیٹیکل اینگل زیادہ ہے، کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم پولیٹیکل اسکورنگ کریں اور ان کو ہم جو ہے وہ زیادہ خوش کریں. کیونکہ پچھلے سال بھی 35% بڑھی تھی پاکستانی بجٹ، اس کا متحمل تو جو ہے وہ نہیں ہو سکتا. اور عارف بھائی یہ دیکھیں نا کہ دنیا کا شاید ہی کوئی ملک ہو جو جس طرح کا پینشن سسٹم ہمارا ہے، جو کہ اب 1.96 ٹریلین روپیز کا ہو گیا ہے، ٹیکس فری پینشن کا نظام. اور وہ بھی ہم نے سنا تھا کہ شاید اب کوئی اس پہ ٹوکن ٹیکس لگے گا، کچھ ہوگا، وہ بھی نہیں ہوا ہے. تو یہ سرکاری ملازمین، ان کی پرفارمنس ہمارے سامنے ہے. اس قسم کا پینشن، اس قسم کی 25% 3 سال مسلسل اضافہ، یہ کوئی انصاف تو نہیں ہے نا. آئی تھنک یہ ڈیفینیٹلی اس میں جو ہے پروڈنس کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ جو آئی تھنک 2 اور ایریاز ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا. ایک تو یہ ہے کہ جو فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ہے آن پراپرٹیز، آئی تھنک وہ پراپرٹیز یہ بھی بہت ہی زیادہ ہارش ہے میری نظر میں. اینڈ پرٹیکولرلی چلیں اگر پلاٹس پر جو ہے وہ ایکسائز ڈیوٹی لے لیں تو اس میں تو پھر بھی ایکسیپٹیبل ہے. لیکن یہ جو کنسٹرکشن پہ جو ہے، جو ہاؤزز پہ جو ہے وہ ایکسائز ڈیوٹی لگانا، یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی زیادہ جو ہے وہ ان ایکسیپٹیبل ہے، ہارش ہے. کیونکہ ابھی تو گورنمنٹ پچھلے سالوں میں جو ہے وہ گھر خریدنے کے لیے سبسڈیز دے رہی تھی، اور آج ان کے اوپر جو ہے وہ ایکسائز ڈیوٹی لگا رہی ہے. تو ایکسائز ڈیوٹی مطلب ایکسائز ڈیوٹی تو ان چیزوں پہ لگتی ہے کہ جس کی آپ کنزمپشن کو ڈسکریج کرنا چاہتے ہو. تو معاف کیجیے گا، تو اس میں اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ اپنے گھر نہ خریدیں، تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ زیادتی ہے. دوسرا جو فاٹا پاٹا کا ایشو ہے، اس کو فائنانس منسٹر نے جو ہے وہ پارلیمنٹ میں یہ کہا تھا کہ ہم اس کو ایکسٹینڈ نہیں کریں گے. لیکن اس میں بھی جو ہے آئی تھنک انہوں نے تھوڑی سی جو ہے وہ اس میں ریڈکشن کی ہے، بٹ سبسٹینشلی جو ہے اس کی جو ایگزمپشن ہے اس کو جو ہے وہ ایکسٹینڈ کر دیا ہے. وہ بھی میں سمجھتا ہوں لوکل انڈسٹری کے لیے وہ بہت ہی زیادہ ڈیمیجنگ ہے. تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ جناب عارف حبیب ہمارے ساتھ موجود